अस्सलाम वालेकुम। हम आपको पिंडी के मामलात चैनल पे वेलकम करते हैं। आज हम अपने प्यारे दोस्त वली खान लाला के पास आए हैं, जिसमें हम आज इनके साथ डिस्कस करेंगे इनकी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में और इनका पाकिस्तान और रावलपिंडी की आवाम के लिए मैसेज भी हम लेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम वली खान लाला, हम आपको पिंडी के मामलात चैनल पर वेलकम करते हैं। तो आप हमें थोड़ा सा बताएंगे अपने इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में, आपकी पैदाइश कहाँ हुई और आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ हासिल की, और अपनी फ़ैमिली और अपने ख़ानदान के बारे में थोड़ा बताना पसंद करेंगे हमारे नाज़रीन को। वालेकुम सलाम। पहले तो मैं ये कहता हूँ कि राजा फैसल भाई का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये इधर मेरे पास आए और आप लोगों ने इतना टाइम निकाला। उसके बाद कि आपने ये पूछा कि मैं किधर पैदा हुआ हूँ और आप अपनी ज़िंदगी की वो बताएं, शुरुआत बताएं। मैं पैदा हुआ हूँ खोकर हाउस में। मेरी पैदाइश जो है वो खोकर हाउस की है। और उसके मेरे मतलब के जो बड़े थे वो उनके साथ काम शाम इकट्ठा करते थे। बड़े अरसे से हमारी फिर उधर पैदाइश हुई, उधर ही शादियाँ हुई, उधर ही फिर मेरे बच्चे हुए। तो बहुत ही गरीबियाँ देखी हैं। और मैंने हम रहते बिल्कुल खोकर हाउस में ही थे, लेकिन मैं रिक्शा चलाता था 12 साल। ये राजा फैसल भाई को पता भी है कि 12 साल मैंने पिंडी में रिक्शा चलाया है। और रिक्शा भी मैंने किसी का ड्राइवरी पे चलाया है, मेरा ज़ाती अपना नहीं होता। तो उस टाइम 100 रुपया दिहाड़ बड़ी चीज़ होती थी, और मैं ड्राइवरी पे किसी का किराए पे चलाता था। और जब रिक्शे पे मैं आया तो उस टाइम भी मैंने कोई थोड़ी सी तरक्की की। पहला बड़ी मजदूरियाँ, बड़े हम आजिज़ गरीब से लोग थे। और फिर इधर गट्ठे कोई काम किया, प्रॉपर्टी का इन खोखरों के साथ किया गट्ठा। और उसके बाद तकरीबन ये 4 से 5 साल हो गए हैं कि हम अलग हो गए हैं। वो अलग अपनी प्रॉपर्टी में जो भी वो उनका रूल है, तरीक़ाकार है, वो करते हैं, और मैं अपना प्रॉपर्टी का करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी अच्छी है। और बड़ी गरीबी देखी है, मतलब कि और इंसान को हिम्मत करनी चाहिए, हिम्मत हारनी नहीं चाहिए। मैंने बहुत हिम्मत की है, मैंने बहुत गरीबियाँ देखी हैं और बहुत मुश्किल टाइम भी मेरे पे आए हैं, लेकिन इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और उसको मेहनत करनी चाहिए। बेशक ये जितने भी इधर ये लोग बैठे हैं, मेहनत इंसान को करनी चाहिए, वो कामयाब है। बिल्कुल, जैसे कि आपने हमें बताया कि शॉर्टकट ज़िंदगी में कुछ नहीं है, मेहनत के बलबूते पर ही इंसान ऊपर आ सकता है। तो आप हमारे पाकिस्तान के नौजवानों को ये बताएं कि शॉर्टकट कोई नहीं है, मेहनत और सब्र के ज़रिए ही आप ज़िंदगी में कोई मकाम हासिल कर सकते हैं। देखिए, बात ये है कि जितने भी हमारे पाकिस्तान के नौजवान हैं, मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि देखें, एक बच्चा जो उसके वालिद और उसकी वालदा उसको स्कूल में दाखिल करता है या किसी मदरसे में दाखिल करते हैं, तो वो किस लिए? वो इसलिए कि वो उधर 10 साल 15 साल 17 साल वो उधर पढ़ता है, तो उसके बावजूद वो फिर आगे उस्ताद बनता है या कोई अफीसर बनता है, या किसी मकैनिक को तो वो शागिर्द होता है, वो फिर वो उस्ताद बन जाता है, या कोई अफीसर बन जाता है, कोई अफसर बन जाता है, कोई आर्मी में चला जाता है, कोई पुलिस में चला जाता है, लेकिन उसने पी काटी होती है। मेरे भाई, मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ कि एक दिन में कोई अफीसर नहीं बन सकता, और ना कोई डॉक्टर बन सकता, ना कोई मौलवी बन सकता, ना कोई सियासी बन सकता है। अभी इमरान खान जो हमारे वज़ीर आज़म बने हैं पाकिस्तान के, तो ये इन्होंने 22 से 23 साल मेहनत की है। नहीं तो मैं सपोर्टर मैं पार्टी सियासत में किसी के साथ वो रूल में वो किसी की भी मैं सपोर्ट नहीं करता, लेकिन मकसद ये हम देख तो रहे 22-23 साल उस बंदे ने खिदमत की, आवाम की है, या तो आपको भी पता होगा। उसके बावजूद वो अभी किसी इज़्ज़त के सीट पे वो बैठा हुआ है। अल्लाह पाक ने उसको इज़्ज़त इसलिए दी कि 23 साल उसने मेहनत की है। और जैसे कि खान साहब आपने बताया कि आपकी पैदाइश जो है वो रावलपिंडी की है, और आपकी इब्तदाई अयाम भी रावलपिंडी में गुजरे, और आपकी जवानी भी रावलपिंडी में गुजरी। तो रावलपिंडी के साथ आपकी बहुत सी यादें जुड़ी होंगी, तो कुछ यादें हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें कि आपने पिंडी को कैसा पाया, और पिंडी के जो मामलात ज़िंदगी आपके यहाँ पे काफ़ी बड़ी तादाद में सोशल सर्कल भी होगा, दोस्ती यारी भी होंगी। तो आप पिंडी के लोगों को कैसा देखते हैं, आपकी पिंडी के लोगों के बारे में क्या राय है? पिंडी के लोग पूरे पाकिस्तान में एक आजिज़ से लोग हैं, और नादान से जो लोग होते हैं ना, कि बहुत जल्दी लोगों के बातों पे आ जाते हैं। तो जो मैं आपको कह रहा हूँ कि जो मज़ा आपको अगर मैं बताऊँ ना कि उस गरीबी में था, उस रिक्शा चलाने में था, आज
اس ٹائم کسی چیز کی بھی کمی نہیں ہے، ہر چیز اللہ پاک نے دی ہوئی ہے، اللہ پاک نے ایک پہچان بھی دی ہوئی ہے، 5 بندے بھی جانتے ہیں مجھے، لیکن جو مزہ اس ٹائم تھا وہ ابھی نہیں ہے۔ یہ بھی ایک سمجھو کہ میں جو آج کل کے جوان اور جو یہ نئے نئے اٹھ رہے ہیں، یہ اس کے لیے یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے اگر وہ سمجھ جائے کہ اس بات کا مقصد کیا ہے، کہ اس ٹائم بہت مزہ تھا، بہت سکون تھا، اور ابھی اللہ پاک نے ہر چیز دی ہوئی ہے، لیکن دولت ایسی چیز ہے کہ اس کے ساتھ جو پیار ہوتا ہے، جو رشتے ہوتے ہیں، وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، الگ ہو جاتے ہیں۔ تو غریبی دور یہ ہوتی ہے کہ اس میں پیار محبت یہ بہت ہوتے ہیں۔ جیسے کہ خان صاحب آپ نے بات کی سکون کی، تو رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ بھی آ رہا ہے، تو رمضان کے اس بابرکت مہینے کے حوالے سے آپ ہمارے مسلمان بھائیوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میرے بھائی یہ دیکھیں، ابھی آپ اللہ کی طرف سے ایک عذاب دیکھ لو، پوری دنیا پہ آیا ہوا ہے۔ یہ ہم بہت خوش نصیب ہیں، مسلمان جتنے بھی ہیں، جنہوں نے بھی کلمہ پڑھا ہے، یہ بہت خوش نصیب ہیں کہ اللہ پاک نے جو یہ ایک مہینہ عبادت کا ہے، اسی میں کسی بچے کی، کسی ماں بہن کی، اس کی دعا لگ جائے اور یہ بیماری اللہ پاک اس پاکستان سے ختم کر دے۔ کوئی پتہ ہے اسی 30 دنوں میں اگر اللہ پاک سے معافی مانگی جائے، میں بھی مانگوں، آپ لوگ بھی مانگیں، یہ ہماری جتنی بھی پبلک ہے یہ مانگے، اور اللہ پاک اس پہ ہمیں معافی دے دے اور اس بیماری سے ہماری جان چھوٹ جائے، کیونکہ اس بیماری کو آپ کوئی چھوٹی بات نہ سمجھیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور جو یہ ہماری جتنے بھی ہمارے افیسر ہیں اور جتنے بھی ہمارا قانون یہ کہتے ہیں کہ جب آپ گھر سے باہر نہ نکلو، تو یہ ہماری فائدے کی بات ہے۔ دیکھیں ابھی وہ روڈ پہ کھڑے ہیں، ہر ناکے پہ کھڑے ہیں، ہر بندے کو چیک کر رہے ہیں، تو یہ فائدہ کس کا ہے؟ یہ فائدہ ہمارا ہے، آپ کا ہے۔ جتنی بھی اس چیز پہ کنٹرول ہوگا، گھروں میں ہم بیٹھیں گے۔ دیکھیں انہوں نے اعلان کیا، ایک پیکج انہوں نے بنایا کہ 12 ہزار روپیہ اس دن۔ اچھا ایک پوائنٹ والی بات ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی اس دن، ایک افغانی کوئی ایک جگہ پہ 10-15 گھر تھے، اور یہ ادھر ہی میں آپ کو جگہ بھی بتاتا ہوں، شاہین ٹون میں ایک 15 گھر افغانیوں کے تھے۔ آپ مانو گے کہ ان کو بھی راشن بھی دیا گیا، اور ان کو 12 ہزار روپیہ جو ان کا رول ہے اس پہ انہوں نے وہ بھی دیا۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ دیکھیں پاکستان ایسا ایک ملک ہے کہ اس پہ جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے، کوئی پریشانی آتی ہے اللہ کی طرف سے، تو سب ایک ہو جاتے ہیں۔ اس میں یہ فرق نہیں کرتے کہ پٹھان، پنجابی یا سندھی یا جو بھی ہے، یا افغانی ہے، یہ جو بھی ہے۔ تو دیکھیں افغانیوں کو پاکستان نے پناہ دی، افغانیوں نے پاکستان کا نمک کھایا ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہوئی ہے۔ مجھے دراصل پوری اس باتوں میں مجھے اس بات پہ بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان کا کہ اس نے دیکھیں ایک افغانیوں کو بھی راشن بھی دیا، اور ان کو جو 12 ہزار روپے، مطلب فرق بھی نہیں کیا کہ 10 ہزار دوں یا 9 ہزار دوں، اس طرح پورے 12 ہزار۔ تو خان جی شہر والی طرف تو یہ کام چل رہا ہے کہ مطلب راشن بھی دیے جا رہے ہیں، اور مطلب پیسے بھی چلو مل رہے ہیں۔ گاؤں کے لوگ ہیں کچھ ایسے جو اتنا نہیں سمجھتے، کچھ میسج نہیں کیے ہوں گے، پیسے نہیں ملے ہوں گے، لیکن چلو پیسوں کی تو کوئی نہیں، راشن کی اگر کوئی بتائیں کہ اس محلے میں، کسی بھی محلے میں، ہر گاؤں میں کوئی نہ کوئی اس طرح کا صاحب حیثیت ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں، مطلب اپنے محلے کی گلیوں میں کسی نہ کسی کو 5-10 گھروں کو راشن دے دے، ہر اس طرح علاقے میں۔ تو گاؤں میں کیا سین ہے، اس میں دیتے ہیں راشن گاؤں والوں؟ گاؤں میں تو یہی ہے کہ دیکھیں ابھی جو اوپر سے مطلب عمران خان اس نے تو اعلان کر لیا، یہ کام تو بنتا ہے ہر حلقے کا، ہر حدود کا، MNA MPA کا اور خصوصی چیئرمین کا، یہ 3 لوگوں کا۔ جب یہ کھڑے ہوتے ہیں، الیکشن ہوتے ہیں، تو ان کے پاس ایک ID کارڈ کا پتہ ہوتا ہے، فلاں گھر میں فلانا ووٹ ہے، یہ آ جاتے ہیں، ان کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے، یہ ادھر آ کے ووٹ مانگنے کے لیے آ جاتے ہیں کہ جی آپ نے ہمیں ووٹ دینا ہے۔ تو اسی طرح میرے بھائی یہ کام ان کا بنتا ہے کہ اپنے حلقے میں اور اپنے حدود میں یہ ہر گھر کو، جو لوگ غریب لوگ ہیں، اور یہ حق ان بندوں کو ہی ہے کہ جن کا وس نہیں ہوتا، جن کے وس ہوتے ہیں، جو امیر ہیں، ان کو یہ چیزیں مطلب کہ مناسب نہیں ہیں، ان کو ضرورت بھی نہیں، ان کی ضرورت بھی نہیں، الٹا وہ تو لوگوں کی، غریب بندے کی سپورٹ کرے۔